अच्छा, इस वीडियो के अंदर ना मैं आपके साथ ज़रा डिस्कस करूंगा कि अब न्यू जीआरई आ गया है। इट्स बिन ऑलमोस्ट अ कपल ऑफ मंथ्स। काफ़ी मेरे स्टूडेंट्स ने भी एग्ज़ाम दिया है एंड आई टुक द एग्ज़ाम एज वेल। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा फीडबैक मैं कलेक्ट करता रहता हूँ लोगों से जो एग्ज़ाम दे रहे होते हैं, फ्रॉम माई स्टूडेंट्स, फ्रॉम पीपल हु वॉच माई वीडियोज़ एंड दे एंगेज विद मी, दे इंटरेक्ट विद मी। तो मैं उनसे भी फीडबैक ले रहा होता हूँ कि किस तरह का उनका एग्ज़ाम आ रहा है, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं जीआरई के ऊपर। वोकैबुलरी के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इंसाइट्स मैं कलेक्ट कर रहा होता हूँ। अभी ईटीएस ने कुछ अपने मॉक एग्जाम्स भी लॉन्च किए, पेड मॉक्स, पावर प्रेप वाले, प्लस वाले मॉक्स। उनके भी मैंने कंटेंट को ज़रा देखा है दोबारा से। जो स्टूडेंट्स वगैरह से फीडबैक्स अपने स्टूडेंट्स से और लोगों से मैं कलेक्ट कर रहा था, उससे एक वर्ड लिस्ट जो है ना, वो आई फेल्ट कि उसको अपडेट करने की ज़रूरत है। पहले मैंने एक वर्ड लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर की हुई ऑलरेडी, जो कि मेरी वेबसाइट पे भी, मेरे ब्लॉग पे भी अवेलेबल है। उसमें तकरीबन कोई जो आपकी एग्जॉस्टिव वर्ड लिस्ट है, उसमें ऑलमोस्ट 1000 वर्ड्स हैं। इफ समवन इज एमिंग फॉर अ वेरी गुड स्कोर ऑन द वर्बल सेक्शन, तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि वो 1000 वर्ड्स करें। बट नाउ दैट वर्ड लिस्ट रिक्वायर्ड अ लॉट ऑफ अपडेट्स बिकॉज आई वॉज गेटिंग सम फीडबैक फ्रॉम द स्टूडेंट्स के इसमें से कुछ वर्ड्स हैं जो कि कवर नहीं हो रहे, जो कि एक्चुअल एग्जाम के ऊपर आते हैं। सो आई थॉट कि इसको अपडेट किया जाए। सो सिंस द न्यू जीआरई केम ऑन द 22nd of September 2023, उसके बाद से कंटिन्यूसली मैं इसको अपडेट करता रहा हूँ। और नाउ आई फेल्ट कि अब इसको मैंने इतना अपडेट कर लिया है कि जो लास्ट कपल ऑफ वीक्स में स्टूडेंट्स हु टुक द एग्जाम, दे वर ऑफ द ओपिनियन कि अब ये रेलेवेंट है टू द करंट जीआरई। सो आई थॉट कि इसको आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। अपने स्टूडेंट्स के साथ तो मैं ये कर ही रहा होता हूँ, उनके साथ तो ये वर्ड्स ऑलरेडी शेयर्ड होते ही हैं, बट पब्लिकली मैंने इसको आज से पहले शेयर नहीं किया था। सो आई जस्ट शेयर द लिंक इन द वीडियो डिस्क्रिप्शन। आप इसको वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें सारे वर्ड्स हैं। ये दिस इज़ अ वेरी बिग वर्ड लिस्ट। इनफैक्ट इसमें तकरीबन आप देख लें कोई कोई 1500 प्लस वर्ड्स हैं, almost 1544, but a lot of these words are common from my old word list. ऑलमोस्ट जो 900 वर्ड्स हैं, दे आर द सेम जो कि मेरी पुरानी वर्ड लिस्ट से चल रहे थे। 500-600 वर्ड्स मैंने इसमें मजीद ऐड किए हैं विच वर नॉट फ्रॉम द प्रीवियस वर्ड लिस्ट, जो कि अगेन लाइक आई सेड, द फीडबैक दैट आई वाज गेटिंग, द काइंड ऑफ वर्ड्स दैट पीपल वर टेलिंग मी, आई इंक्लूडेड दोज इन दिस वर्ड लिस्ट। फिर ईटीएस का जो न्यू मटेरियल है फॉर द शॉर्टेज जीआरई, उसको भी मैंने रिव्यू किया था। उसमें भी जो वर्ड्स मुझे नजर आए विच वर नॉट पार्ट ऑफ दिस लिस्ट, उसको भी मैंने ऐड ऑन कर दिया। सो दिस इज एन एग्जॉस्टिव वर्ड लिस्ट। आप इसको कंसल्ट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें ना अब वर्ड लिस्ट की इंपॉर्टेंस तो आप लोगों को, जो लोग तो ऑलरेडी जीआरई की गेम में हैं, उनको तो पता है इसकी इंपॉर्टेंस। हाफ ऑफ द क्वेश्चंस ऑन द वर्बल सेक्शन आर वोकैबुलरी बेस्ड, और उसमें वोकैबुलरी के बगैर काफी सारे क्वेश्चन सॉल्व हो भी नहीं सकते। सो यू नीड टू बिल्ड अ सॉलिड बेस ऑफ वोकैबुलरी, और ये वोकैबुलरी बेस आपको सिर्फ उन क्वेश्चंस में हेल्प नहीं करेगी, बट आल्सो रीडिंग पैसेजेस में भी आपको हेल्प करती है, उसमें भी, क्योंकि ये वोकैबुलरी टेस्ट हो रही होती है। सो इन और इफ यू आर एमिंग फॉर अ हाई स्कोर ऑन द वर्बल सेक्शन, आपको डे वन से अपनी जो वोकैबुलरी बेस है उसको बिल्ड करना होता है। दिस इज द वर्ड लिस्ट जो कि आई फील लाइक नाउ आई फील वेरी सेटिस्फाइड विद दिस, क्योंकि लाइक आई सेड इन द लास्ट कपल ऑफ वीक्स, पीपल हु वर टेकिंग द जीआरई, दे वर गिविंग मी गुड फीडबैक, पॉजिटिव वाइब्स अबाउट दिस, कि भाई ये एक अच्छी लिस्ट है। 90% वर्ड्स वर फ्रॉम देयर, और जो 10% वर्ड्स इसमें नहीं है, वो अगर आपको नहीं भी आते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इन वर्ड्स को यूज करके एलिमिनेशन वगैरह करके आप अपने ऑप्शंस तक पहुंच सकते हैं। सो उस लिहाज से ये है कि ये वर्ड लिस्ट जो है ना, वो आप इसको कंसल्ट करें। मोस्टली पीपल जो कि who are starting from scratch building vocabulary, in my experience, इसके 30% words लोगों को पहले ही पता होते हैं। So for someone who is a non-native English speaker, people from India, Pakistan, Bangladesh, ये लोगों की, we are not native English speakers, तो हमारी भी इसमें से 30%, मैंने देखा है कि जो एक एवरेज बंदा होता है ना, उसकी भी इसमें से 30% वर्ड्स उसको पता होते हैं। तो ऑलमोस्ट 400-500 वर्ड्स इस लिस्ट के अंदर ऐसे हैं जो कि आपको ऑलरेडी, आप उनके साथ फेमिलियर होंगे। अराउंड 1000-1100 वर्ड्स ऐसे होंगे जो कि आपको प्रिपेयर करने होंगे। और आई रिकमेंड कि आप डे वन से, व्हेन यू स्टार्ट प्रिपेयरिंग द जीआरई, यू स्टार्ट कंसल्टिंग दिस वर्ड लिस्ट, द वर्ड्स इन दिस वर्ड लिस्ट, इनको आप कंसल्ट करना शुरू कर दें। और 20 to 30 वर्ड्स पर डे इज अ गुड स्टार्टिंग पॉइंट। अगर 20-30 वर्ड्स पर डे आप प्रिपेयर कर रहे हैं, वैसे मैंने तो कई अपने स्टूडेंट्स में ये भी देखा है, कुछ लोग 40-50 वर्ड्स पर डे भी प्रिपेयर कर रहे होते हैं, बट दोज आर वेरी एक्सेप्शनल पीपल। मोस्टली पीपल आर नॉट एबल टू प्रिपेयर मोर देन 20 वर्ड्स अ डे। सो एवरेज अगर आप 15-20-25 वर्ड्स अ डे प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ईजिली आप इस वर्ड लिस्ट को तकरीबन कोई खत्म कर सकते हैं, लाइक 2 months, ठीक है, वेरी इजीली। इसको प्रिपेयर कैसे करना चाहिए, अब ये हर एक की अपनी पर्सनल यहाँ पे प्रेफरेंसेस है। मैंने वोकैबुलरी बिल्डिंग में ये देखा है कि एवरीवन लाइक्स टू प्रिपेयर इट इन अ डिफरेंट फैशन। सम पीपल लाइक टू मेक फ्लैश कार्ड्स,
Some people like to make physical flashcards, some people like to make digital flashcards. اگر آپ physical flashcards بنانا چاہ رہے ہیں تو I only recommend کہ آپ ان words کے لیے flashcards بنائیں جو آپ نے کبھی پہلے دیکھے نہیں ہیں, جن کے ساتھ آپ familiar نہیں ہے. تو یہ words آپ کے سامنے, آپ ان words کے meanings نکالیں, ان کے sentences بنائیں, sentences نکالیں, extract کریں, ان کے synonyms دیکھیں. Start building a list with you. کہ آپ ڈیجیٹل بنانا چاہتے ہیں, آپ کوئی فلیش کارڈ ایپ یوز کر لیں, کوئزلیٹ آپ یوز کر لیں. اس کے اوپر بائی دا وے میں کمپلیٹ سیپریٹ ویڈیو کروں گا کہ آپ کو ووکیبلری جو ہے وہ کیسے آپ فلیش کارڈز کے تھرو آپ کو بلڈ کرنی چاہیے. بٹ آپ ایک اپنی ایپ کوئزلیٹ ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے اوپر آپ اپنی فلیش کارڈز بنا سکتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو میننگز کے ساتھ ساتھ سینٹینسز, نیمونکس, سینونیمز, اینٹونیمز سب یاد کرنے ہوتے ہیں, یا ان کو زیادہ اچھے یاد ہو جاتے ہیں ورڈز اگر وہ یہ سب چیزوں کو فوکس کریں. کچھ لوگوں کو پکچر نیمونکس سے ورڈز کو یاد کرنے کا ہوتا ہے زیادہ شوق. تو یہ ہر ایک کی اپنی پریفرنس ہے. سو وچ ایور وے یو لائک, آپ ان ورڈس کو یوز کر کے ان کے میننگز ایکسٹریکٹ کریں, ان کے سینٹینسز ایکسٹریکٹ کریں, یا اپنے سینٹینسز بنا لیں, یا آپ ان کے نیمونکس نکال لیں, یا آپ اپنے نیمونکس بنا لیں. دا وے آئی لائک ٹو ڈو اٹ, میں جس طرح اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کر رہا ہوتا ہوں, موسٹلی واٹ آئی ٹینڈ ٹو ڈو از کہ میں جو ہوں نا اس طرح سے ورڈس کو کہ جو پرائمری میننگز ہیں, سیکنڈری میننگز ہیں, کئی ورڈز ہوتے ہیں نا جن کے سیکنڈری میننگز بھی ہوتے ہیں, ٹرشری میننگز بھی ہوتے ہیں. جی آر ای پہ کافی زیادہ ورڈز ایسے ہیں جن کے ملٹیپل میننگز ہوں گے. سو آپ کو یہ چیز کا بھی دھیان رکھنا ہے کہ جتنے بھی میننگز ایک ورڈ کے آپ کو ملتے ہیں ان سب کو آپ جو ہے نا وہ دیکھیں. جس طرح کمبرسم ہے, اس کا ایک میننگ ہے لارج اینڈ ہیوی, ڈیفیکلٹ ٹو کیری, اور سیکنڈری میننگ اس کا ایک ہے سلو اور کمپلیکیٹڈ, دیئرفور انیفیشینٹ. یہ دونوں میننگز آپ کو پتہ ہونے چاہیے, دونوں کی کانٹیکسچل یوزیج آپ کو پتہ ہونی چاہیے, ان کے سینونیمز آپ کو پتہ ہونے چاہیے. دس از دا وے آئی فائنڈ اٹ موسٹ افیکٹو. آئی لائک ٹو ٹیچ مائی اسٹوڈنٹس اس کے, میں ان کو کہوں گا کہ آپ پرائمری سیکنڈری میننگ بھی اس کے دیکھیں, اور اس کے بعد ان کے کانٹیکسچل یوزیج بھی دیکھیں, اور سینونیمز بھی دیکھیں. موسٹلی لوگوں کے لیے ورک کرتا ہے. اور جو لوگ, کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کئی لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں تو نیمونکس بھی یاد رکھنے ہوتے ہیں, تو وہ پھر اپنے نیمونکس خود بنا لیتے ہیں. وچ ایور وے یو لائک, آپ فزیکل فلیش کارڈز بنانا چاہتے ہیں, آپ ڈیجیٹل فلیش کارڈز بنانا چاہتے ہیں, آپ فلیش کارڈ نہیں بنانا چاہتے, آپ کی پی ڈی ایف فائل کو رکھنا چاہتے ہیں اپنے پاس ڈاؤن لوڈ کر کے, پرنٹ آؤٹ کر کے, اس میں آپ ورڈز کو فزیکلی مارک کرنا چاہتے ہیں, آپ وہ کر لیں. اس کے آگے فزیکلی اپنے ہاتھ سے میننگس لکھ لیں. کچھ لوگوں کو ہاتھ سے میننگس جب تک وہ نہیں لکھیں گے ان کو ورڈز یاد نہیں ہوں گے, اپنے سینٹینسز خود نہیں بنائیں گے ان کو ورڈز یاد نہیں ہوں گے. تو یو کین یوز دیز ملٹیپل ویز, وچ ایور وے یو فیل کہ از موسٹ افیکٹو فار یو, اس سے آپ اپنی ورڈز کو پریپیئر کر سکتے ہیں. ڈو ناٹ گو آؤٹ سائڈ آف دس ورڈ لسٹ. آئی ووڈ ہائیلی ریکمینڈ کہ یہ ورڈ لسٹ کو کنسلٹ کر کے ہی اپنی پریپریشن کریں, اور رینڈمائز کریں ورڈز. یہ نہ کریں کہ الفابیٹکلی چلنا شروع ہو جائیں. اس ورڈ لسٹ میں میں نے الفابیٹکلی ورڈز ارینج کیے ہیں. آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ اس کو رینڈمائز کر کے اس میں سے رینڈملی 20-30 ورڈز آپ نے ڈیلی پک کر لیے. تو میں نے جس طرح اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے کیا ہوتا ہے, میں تو اس آرڈر میں چل لیتا ہوں کہ جو ورڈز مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ ذرا زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں ان کو میں ذرا شروع کی ورڈ لسٹ میں لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں along with the meanings اور وغیرہ وغیرہ, تاکہ یہ کہ وہ ذرا امپورٹنٹ ورڈز کو شروع میں پریپیئر کر لیں. گیون کہ آپ سارے ورڈز پریپیئر اگر کر رہے ہیں تو آئی ووڈ ریکمینڈ کہ اینی 20-30 رینڈم ورڈز آپ ہر روز اٹھا لیں اور اس کے اندر سے آپ پک اینڈ چوز کریں, اینڈ دیٹ وڈ ہیلپ یو بلڈ یور vocabulary. ٹھیک ہے. سو پرائمری سیکنڈری میننگز, کانٹیکسچل یوزیجز, فلیش کارڈ ایپ کو یوز کرنا, ڈیجیٹل فزیکل فلیش کارڈز بنانے, پی ڈی ایف فائلز کرنی, واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو دیٹ از اپ ٹو یو. 20-30 ورڈز ا ڈے آپ کریں. اسپیسڈ ریپیٹیشن بہت استعمال کریں. آفٹر ایوری 4-5 ڈیز آپ اپنے سارے فلیش کارڈز کو ریوائز کریں. 2-3 دن رکھیں جس میں صرف آپ اپنی ریویژنز وغیرہ کر رہے ہوں. تو اس طرح سے جو ہے نا کنٹینیوسلی ریوائز کر دینا, کیونکہ اگر آپ ریویژنز نہیں کریں گے تو آپ کو ورڈز جو ہے نا وہ بھولتے جائیں گے. اسٹک ٹو دس ورڈ لسٹ, ڈاؤن لوڈ اٹ, اور وچ ایور وے یو لائک ٹو پریپیئر ورڈز آپ اس طرح سے کریں. میں ایک سیپریٹ ویڈیو ہوپ فلی ان اے فیو ڈیز کروں گا جس کے اندر I'll discuss کہ what is the best way to go about learning the words and what kind of digital tools you should use in order to memorize these words. یہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی, اس کے اندر میں اس کو انکارپوریٹ کروں گا تو کافی لوگوں کے لیے یہ بورنگ بھی ہو جائے گا. So the purpose of this video is just to share and announce my most updated word list with you for the new GRE, for the new shorter GRE. Again, students who are going through this vocab list in the last couple of weeks, I got really good feedback from them. So I would recommend کہ آپ اس کو کانفیڈنس کے ساتھ یوز کریں, اینڈ ڈو گیو می یور فیڈ بیک ایز ویل. جب آپ اس کو پریپیئر کر کے اپنا ایکچوئل ایگزام دیں تو ڈو لیٹ می نو کہ whether you found this word list effective or not. Any comments, any questions, please feel free to ask them in the comment box. Thank you.